आमाद दोस्तों, आज एक मुख्तलिफ वीडियो के साथ मैं आप लोगों को महकमा तालीम में जो हालिया 230 से ज़्यादा लेक्चरर के पोस्टें आए हैं जो मुख्तलिफ मज़ामीन में हैं, उसके बारे में मैं आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया दूंगा, खाका दूंगा कि आप लोग किस तरह तैयारी करें। अगरचे मेरा जो सब्जेक्ट है वो मुताला पाकिस्तान है और मैं उसी का लेक्चरर हूँ। जो मुताले पाकिस्तान के जितने भी कैंडिडेट्स हैं या जो अप्लाई करना चाहते हैं, उसके लिए मैं जो सिलेबस है उसके मुताबिक वक्तन फ़वक्तन वीडियो बनाऊंगा। और इसके साथ अगर उसकी कोई सवालात हो तो वो सवाल भी पूछ सकते हैं। और हमने एक व्हाट्सअप ग्रुप भी बनाया है, जो वहाँ पे ऐड होना चाहते हैं उसको हम ऐड करेंगे। उन तालिब इल्मों को जिसका सब्जेक्ट मुताला पाकिस्तान है या पाकिस्तान स्टडी पे वो अप्लाई करना चाहते हैं। बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन में जो पोस्टें मुख्तलिफ मज़ामीन में आए हैं, जो मेरिट बेस्ड भी है और डिवीज़न बेस्ड भी है, उसके हवाले से जो बाकी मज़ामीन वाले हैं, जो फ़िज़िक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, हिस्ट्री है, इन्वायरमेंटल साइंस है या जोग्राफ़ी है, इसमें बहुत से दोस्त हैं जो 2 बार या 3 बार अपेयर हो चुके हैं। उसको आइडिया है कि हमने क्या तैयारी करना है, हमने क्या पढ़ना है। लेकिन जो दोस्त पहले बार या फ्रेश अभी अपेयर हो रहे हैं, तो उसके लिए मैं आप लोगों को आइडियाज़ दूंगा। उसके मुताबिक आप तैयारी करें। अगरचे वो मेरा एरिया नहीं है, लेकिन उससे आपको आसानी हो जाएंगे। उसके मुताबिक अगर आप तैयारी करेंगे तो आप यकीनन उसमें पास भी हो सकते हैं और आप सेलेक्ट भी हो सकते हैं। तो बाकी मज़ामीन वालों के लिए सबसे पहले वो क्या करे कि वो पास्ट पेपर यानी कमीशन के जितने भी फ़िज़िक्स के जो पिछले लेक्चरशिप के लिए फ़िज़िक्स के पे हुए हैं, 2021 में भी दोस्त भर्ती हुए हैं, 2018 में भी दोस्त भर्ती हुए हैं फ़िज़िक्स केमिस्ट्री मुख्तलिफ सब्जेक्ट में। हमारे साथ 2016 में भर्ती हुए हैं, 2012 में भर्ती हुए। यानी आप पुलिस स्टेट वाले को कह दें कि जो भी आपका सब्जेक्ट है, फ़िज़िक्स है, केमिस्ट्री है, बायो है, इन्वायरमेंटल साइंस है, जोग्राफ़ी है, उर्दू है, इंग्लिश लिटरेचर है, तो आप उसको कह दें कि मुझे पास्ट पेपर दे दें। यानी जो पुराने पेपर हुए हैं कमीशन के, पब्लिक सर्विस कमीशन के, आपकी जो मुतल्लिका सब्जेक्ट के, आप उसे ले लें। पास पेपर से क्या होगा, ये मैट्रिक या एफएससी की तरह नहीं है कि आप जो 5 साल पेपर या पुराने पेपर उठा के तैयारी करेंगे और उससे आपको क्वेश्चन आएगा। यहाँ पे पास पेपर से सिर्फ आपको ये आइडिया हो जाएगा कि वो कौन सा एरिया ज़्यादा टच करता है। मसलन फ़िज़िक्स एक लेंथी सब्जेक्ट है, उसमें मुख्तलिफ चीज़ें हैं, इसमें क्वांटम है, इसमें थ्योरी है, इसमें और डायग्राम्स वगैरह है। इसी तरह केमिस्ट्री है, इसमें मुख्तलिफ चीज़ें हैं। इंग्लिश लिटरेचर है, इसमें पोट्री है, उसमें नावल्स है, इसमें ड्रामाज है। उर्दू भी इसी तरह है। तो उसमें जब आप पास पेपर उठाएंगे उसको आपको आइडिया हो जाएगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा किन चीज़ों को टच करते हैं, कौन सा एरिया ज़्यादा टच करते हैं। मसलन मेरा मुताला पाकिस्तान है, अभी मुताला पाकिस्तान में वो ज़्यादातर 4 एरियाज़ को टच करते हैं। सबसे ज़्यादा जो है वो फ्रीडम मूवमेंट या जिसको तहरीक पाकिस्तान हम कहते हैं या तहरीक आज़ादी कहते हैं, 1857 से 1947 तक तकरीबन 15 या 60% जो क्वेश्चंस आते हैं वो यहाँ से आते हैं। और इसी के साथ पाकिस्तान हिस्ट्री में पॉलिटिकल हिस्ट्री है, कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री है और फॉरेन पॉलिसी है, ज़्यादातर इससे आती है। ये आइडिया मुझे कहाँ से हुआ, जब मैंने पास पेपर उठाए उसके मुताबिक मैंने तैयारी की तो मैं वहाँ सेलेक्ट हो गया। 7 साल मेरे सर्विस है। तो इसलिए जो बाकी मज़ामीन वाले हैं तो वो दोस्त ये कोशिश करे कि पास पेपर उठाए, उसको पढ़े, उससे उसको आइडिया हो जाएगा। तो वो फिर उसके लिए तैयारी भी मुश्किलात नहीं होंगी। सिलेबस भी मैं शेयर कर दूंगा अपने पेज पर, उसको आप देख सकते हैं। फिर उस पेज को भी मैं शेयर कर दूंगा। सिलेबस भी आप देख ले। सिलेबस जो आता है वो हमेशा बीए के लेवल, ग्रेजुएशन लेवल के आते हैं। लेकिन जब आप पेपर लेंगे, और दूसरी चीज़ पब्लिक सर्विस कमीशन में चाहे जो भी मजमून आपका, वहाँ भी वो आपसे मुख्तलिफ क्वेश्चन मसला अटैम्प्ट करना है, आपने उसको हल करना है। वो आपसे एक सवाल एनालिटिकल एस्पेक्ट से भी मांग सकता है, वो एक आपसे क्रिटिकल एंगल से भी मांग सकता है, वो एक आपसे कंपेरेटिव भी मांग सकता है। तो इसी तरह मसलन मैं अपने सब्जेक्ट का आपको हवाला दूंगा। पाकिस्तान स्टडीज़ में वो आपसे ये नहीं पूछेगा कि लखनऊ पैक्ट पे नोट लिखे, लेकिन वो आपसे ये पूछेगा कि लखनऊ पैक्ट के मुसलमानों को क्या फ़ायदा हुआ, लखनऊ पैक्ट से मुसलमानों को किस पॉइंट से नुकसान हुआ,
لکھنؤ پیکٹ کے بظغیر کی سیاست پر کیا اثرات ہے؟ لکھنؤ پیکٹ نے کانگریس کو کیا فائدہ دیا؟ یا خلافت موومنٹ میں اگرچہ مسلمان ناکام ہو گئے، اس سے مسلمانوں کو کیا فائدے ہوئے، کیا نقصانات ہو گئے، مسلمانوں نے کیا اسے حاصل کیا؟ اسی طرح اگر آپ رون ٹیبل کانفرنس ہو یا مسلم لیگ کا قیام ہو یا کانگریس یا مختلف چیزیں، وہاں پہ آپ سے ہمیشہ جو کوشچن کیا جاتا ہے وہ کس حوالے سے کیا جاتا ہے؟ وہ اس حوالے سے کیا جاتا ہے، کبھی آپ سے اوپینین مانگا جاتا ہے، آپ کو صرف ایک جملہ دیا جاتا ہے کہ آپ کمنٹ دے دیں، آپ اپنے اوپینین دے دیں۔ تو یہ جو ہے آپ لوگ پاس پیپر لے لیں، اس کو آپ ڈیپ سٹڈی کریں، آپ کو کمانڈ ہونا چاہیے۔ لیکچرشپ کا مطلب ہے کہ آپ سبجیکٹ اسپیشلائز، جس طرح آپ اپنی سبجیکٹ میں اسپیشلائز ہونا چاہیے آپ اس کو، اور اسی کے ساتھ ایک سوال جو فرسٹ سوال آتا ہے اکثر پیپر کا آج کل جو ہے وہ MCQs آتے ہیں، جو جب بھی آپ مطالعہ کرتے ہیں تو جو اہم پوائنٹس سے معلوماتی پوائنٹس سے آپ اس کو رجسٹر میں نوٹ کریں۔ مطالعہ پاکستان میں ماشاءاللہ سب، کسی نے قائد اعظم سے کیا ہو، کسی نے بہاؤالدین زکریا سے، کسی نے باہر یونیورسٹی سے کیا ہو، کسی نے بلوچستان سے کیا ہو، اس نے بہت بہترین پڑھا۔ لیکن جو ایسے دوست سے جس نے صرف ڈگری لیا ہے یا اس کے ساتھ زیادہ ٹچ نہیں رہا ہے، تو اس کے لیے خاکے کے طور پر میں ایک بک ریکمنڈ کروں گا کہ وہ سب سے پہلے وہ اس بک کو پڑھے، پھر ساتھ میں جب میں لیکچر دوں گا تو اس کو آسانی ہوں گی، وہ کوشچن بھی کر سکیں گے۔ جب ہم سارے سلیبس کو کمپلیٹ کریں گے اس کے بعد جو پاسٹ پیپر ہے ہم اس کو اٹیمپٹ کریں گے۔ وہ کتاب یہ ہے، یہ JVT والوں کے لیے بھی میں نے ریکمنڈ کیا ہے۔ یہ سرکاری اسکول کا تاریخ کا کتاب ہے، ایک قصہ جغرافی، اس کو آپ بے شک پڑھے یا نہ پڑھے وہ آپ کی مرضی، یہ اس آپ ضرور پڑھے۔ اس میں 1857 سے 1947 تک جتنی بھی سیاسی اور آئینی واقعات تھے وہ دیا ہوا ہے، بہت ہی اچھے طریقے سے، بہت ہی بہتر آسان طریقے سے۔ جب آپ اس کو پڑھیں گے سب سے پہلے آپ کو معلومات ہو جائے گا، پھر اس کے بعد ہم اس کو کمپیریٹیو انالیٹیکل اور اس مختلف طریقوں سے ہم اس کو پڑھیں گے۔ جو دوست گروپ میں ہم نے کچھ ایڈ کیے ہوئے، جو باقی ایڈ ہونا چاہتے ہیں مطالعہ پاکستان والے، وہ پھر بے شک ہم اس کو ایڈ کریں گے، وہ ہمارے ساتھ کنٹیکٹ کریں، ہمارے ساتھ رابطہ کریں یا ہم لنک شیئر کر دیں گے۔ تو یہ جو ہے باقی دوستوں کے لیے پاس پیپر، اس کی آپ کم از کم ڈیپ میں جائے، اس کی جب آپ اس کے مطابق آپ کو ایریا کا آئیڈیا ہو جائے اس کو آپ پڑھیں، پھر اس کے بعد جو آپ کے پاس پیپر ہے اس کو ایک بار آپ اٹینڈ کریں۔ کبھی کبھار اس طرح ہوتی کہ کچھ کوشچن جو ہے وہ ریپیٹ ہو جاتے ہیں۔ تو یہ جو آج میں نے ویڈیو اس حوالے سے آپ لوگوں کو دیا تھا، باقی آپ اپنے سبجیکٹ کے ماہر ہو، آپ جتنا بھی اس میں ڈیپ جائیں گے، آپ اس کو جتنا بھی مختلف اینگلز، آرگومنٹیو، انالیٹیکل، کریٹیکل اینگل سے دیکھیں گے، اس سے زیادہ آپ کے پیپر کو کنسیڈر کریں گے۔ تو نیکسٹ جو میں لیکچر شروع کرنے جا رہا ہوں وہ پاکستان اسٹڈی کے لیے ہے۔ پاکستان اسٹڈی کے لیے جس نے اپلائی کیا لیکچرشپ کے لیے، اس کے لیے میں 1857 سے 1947 تک، پھر اس کے بعد 1947 سے 2022-23 تک پولیٹیکل، کانسٹیٹیوشنل اور فارن پالیسیز کو ہم پڑھیں گے، پھر اس کے بعد ہم پیپر اٹیمپٹ کریں گے۔ جو بھی کوشچنز آپ کا ہو آپ پیج پہ بھی کر سکتے ہو، آپ اسی ویڈیو کا کمنٹ میں بھی کر سکتے ہو، تو میں اس کا جواب دوں گا اگر میرے پاس اس کے بارے میں معلومات ہو۔ پاکستان اسٹڈی والے جو بھی کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں، جو بھی کویشچنز کرنا چاہتے ہیں سبجیکٹس کے حوالے سے، تو ہم اس کو ہر وقت ہم ویلکم کریں گے، اور اسی طرح میں کوشش کروں گا بورڈ کے ذریعے آپ لوگوں کو سارے جو واقعات ہے اس کی ڈیٹیل کے ساتھ، مختلف اینگل کے ساتھ میں ساری چیزیں آپ کو بتا دوں گا۔ بہت شکریہ، بیسٹ آف لک۔